अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इल्म की बात। हमारा आज का टॉपिक है जन्नत की दो चाबियां। नाजरीन, दुनिया में मोमिन जो जिंदगी गुजारता है, हर अमल के पीछे ये नीयत पोशीदा होती है, मेरे इस अमल से मेरा खालिक राजी हो जाए। इस मकसद के हसूल के लिए कि वो अपनी तमाम जिंदगी को अपने खालिक व मालिक के बताए हुए तरीके के मुताबिक बसर करता रहे। नाजरीन, वो सिर्फ रब्बुल आलमीन की खुशी को हासिल करने के लिए वो अपने बहन भाइयों, रिश्तेदारों, खानदान, बरादरी, हत्ता के पूरे मुआशरे से जंग करता है कि ना मैं ये काम करूंगा और ना मैं तुम्हारे फेल में शरीक हूंगा, क्योंकि इस काम के करने से मेरा रब नाराज होगा। लिहाजा मैं सबको नाराज करके अपने परवरदिगार को खुश करना चाहता हूँ, क्योंकि आखिर मैंने कल कयामत के दिन अपने रब की बारगाह में हाजिर होना है और इसके सामने मैंने अपनी जिंदगी के लम्हे लम्हे का जवाब देना है। लिहाजा इस दुनिया में सारी मखलूक से जंग कर सकता हूँ, उनकी नजरों में बुरा भला बन सकता हूँ, मुआशरे और सोसाइटी से अलग थलग होकर अपने प्यारों को नाराज कर सकता हूँ, औलाद को, बीवी को दुश्मन बना सकता हूँ, लेकिन अपने प्यारे खालिक मालिक रब्बुल आलमीन की नाराजगी मैं मोल नहीं ले सकता। ऐसे ही वफाशार, नेक और अल्लाह करीम की कुदरत रखने वाले बंदों को खालिक के कायनात ने कामयाब करार दिया है और अपनी जात से इस कदर मोहब्बत करने वाले के लिए अल्लाह ताला ने जो सर्टिफिकेट दे रखा है, उस सर्टिफिकेट का नाम, उस तोहफे का नाम है जन्नत। नाजरीन, जन्नत वो मुकाम है, वो मुकाम रहमत है। अल्लाह ताला ने अपने तैनात करदा बंदों के लिए नेमतें फराम की हैं। जन्नत का नाम दिमाग में आते ही हमारे दिमाग में सरूर की एक कैफियत सी तारी हो जाती है और दिमाग में ये सवाल पैदा होता है, जन्नत किस चीज से बनाई गई है, जन्नत का मौसम क्या होगा और जन्नत में दाखिल होने वाले खुश नसीबों को किस किस्म की नेमतों से नवाजा जाएगा। क्या जन्नत में बच्चे होंगे, क्या हमल ठहरेगा? ये सब जानने के लिए आप देखते रहिए इल्म की बात। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन, जन्नत किन चीजों से बनी है? हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें जन्नत और इसके तामीर के मुतल्लिक बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसकी एक ईंट सोने की होगी और एक ईंट चांदी की होगी और उसका गारा मुश्क का है और उसकी कंकरियां मोती और याकूत की हैं और उसकी मिट्टी जाफरान की है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत की जमीन सफेद है, इसका मैदान काफूर की चट्टानों का है, इसके गिर्द रेत के टीलों की तरह मुश्क की दीवारें हैं और उसमें नहरें हैं। नाजरीन, यहाँ हम बात करेंगे जन्नत की नेमतों के बारे में। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मैंने अपने बंदों के लिए बहुत सी नेमतें तैयार कर रखी हैं, जिनको तो ना किसी आंख ने देखा और ना इसकी खूबियां किसी कान ने सुनी और ना ही किसी इंसान के दिल पर इसकी मामियत का ख्याल गुजरा। हजरत साद बिन अबी वकास से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर जन्नत की चीजों में से नाखून बराबर कोई चीज जाहिर हो जाए तो जमीन और आसमान के अतराफ व जानिब इससे आरास्ता हो जाए। जन्नत कितनी बड़ी है? हजरत अमा बिन सामिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में 100 मंजिलें हैं और इनमें से 2 मंजिलों के दरमियान इतना फासला है जितना जमीन और आसमान के दरमियान है। जबकि हजरत सैयदना अबू साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में 100 मंजिलें हैं, अगर इसके एक दर्जा में तमाम लोग भी जमा हो जाएं तो वो सबको काफी हो जाएगी। जन्नत के दरवाजे। हजरत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे हैं। तो सवाल किया गया कि एक दरवाजा कितना बड़ा है? हजरत अतबा बिन अजवान से रिवायत है, सरकारे कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत के दरवाजों की चौखटों में से हर चौखट के दरमियान 40 बरस का फासला है। जन्नत के खैमे। हजरत सैयदना
ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کے لیے جنت میں کھوکھلی موتی یعنی وہ موتی جس کے درمیان میں خالی جگہ ہوتی ہے، اس کا ایک خیمہ ہوگا جس کی چوڑائی 60 میل کے برابر ہوگی۔ جنت کے باغات، جنتی لوگوں کو ایسے باغات عطا کیے جائیں گے جن کے نیچے ندیاں بہ رہی ہوں گی، جیسا کہ سورۃ الکہف میں ہے۔ ترجمہ کچھ یوں ہے، بے شک جو ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے، ہم ان کے نیک یعنی اجر ضائع نہیں کرتے۔ جن کے کام اچھے ہوں گے ان کے لیے بسنے کے باغ ہیں اور ان کے نیچے ندیاں بہ رہی ہوں گی۔ جنتی لوگوں کے لباس، جنتیوں کو سونے کے کنگن اور سبز کپڑے پہنائے جائیں گے، جس کا قرآن مجید میں ارشاد ہے، وہ اس میں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور سبز کپڑے، کریب اور کنادیس پہنائے جائیں گے۔ حضرت سیدنا کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر اہل جنت کے کپڑوں میں سے ایک کپڑا پہن لیا جائے تو اس کی طرف دیکھنے والے کی نظر اچک لی جائے تو ان لوگوں کی بینائیاں اس کو برداشت نہ کر پائیں گی۔ جنتیوں کی عمریں، حضرت ابو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل جنت میں جو کوئی چھوٹا یا کوئی بوڑھا مر جائے گا تو اسے جنت میں 30 سال کا بنا دیا جائے گا۔ جنتیوں کی آپس میں ملاقاتیں، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں اہل جنت جمع ہوں گے، ان میں آپس کے رشتہ دار بھی ہوں گے اور غیر بھی، اور پھر ایک دوسرے سے تعریف حاصل کریں گے۔ جنتیوں کا کھانا، جنتیوں کو کھانے کے لیے لذیذ میوہ جات اور گوشت دیا جائے گا، نیز ان کے کھانے کے ہر نوالے کا مزہ جدا گانا ہوگا۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے، اور میوے جو پسند کرے اور پرندوں کا گوشت جو چاہے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ماخوذ روایت کرتے ہیں کہ جنتیوں میں سب سے نچلے درجے کا جنتی وہ شخص ہوگا جس کے ساتھ 10,000 خادم کھڑے ہوں گے، ہر خادم کے ہاتھ میں 2 پیالے ہوں گے جن میں سے ایک سونے کا اور ایک چاندی کا ہوگا، ہر پیالے میں کھانے کی ایک ہی قسم ہوگی جو دوسرے میں نہ ہوگی، وہ اس کے آخر میں اس طرح کھائے گا کہ جس طرح اس کے شروع میں کھائے گا، اور جو لذت اور ذائقہ اس کے پہلے حصے میں پائے گا دوسرے میں اس کے علاوہ پائے گا۔ جنت میں کھانا کیسے ہضم ہوگا؟ حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنتی جنت میں کھائیں گے اور پیئیں گے لیکن نہ تھوکیں گے نہ پیشاب کریں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، کھانے کا فضلہ کیا ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ارشاد فرمایا، انہیں فرحت بخش ڈکار آئے گی اور ایسا پسینہ نکلے گا جس میں مشک کی خوشبو آئے گی۔ سبحان اللہ والحمدللہ کہنا جنتیوں کے دل میں اس طرح ڈال دیا جائے گا جیسے کہ سانس۔ کیا جنت میں بچے پیدا ہوں گے؟ حضرت سیدنا ابو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، مومن جب چاہے اولاد کی خواہش کرے گا جو اس کا حمل، پیدائش اور بڑا ہونا پل بھر میں ہو جائے گا۔ جنت کی حوریں، جنتیوں کو حوریں دی جائیں گی جیسا کہ ارشاد فرمایا، اور ان جنتیوں کے پاس وہ بیویاں ہوں گی جو اپنے شوہروں کے علاوہ کسی اور کو آنکھ اٹھا کے نہ دیکھیں گی۔ حضرت سیدنا ابو سعد روایت کرتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے 1000 خادم اور 72 حوریں دی جائیں گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبرائیل امین نے مجھے بتایا ہے جب کوئی آدمی کسی حور کے پاس جائے گا وہ اس سے مانکا اور مسافہ کر کے اس کا استقبال کرے گی۔ پھر ایک اور جگہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اس کی جس انگلی سے چاہو پکڑو، اگر اس کی انگلی کا ایک پور اس دنیا میں ظاہر ہو جائے تو اس کے سامنے سورج اور چاند کی روشنی ماند پڑ جائے گی۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک ہر حور میں سے ہر حور کی پنڈلی کی سفیدی 70 ہلوں میں سے باہر نظر آتی ہے، بلکہ اس کی پنڈلی کا مغز تک نظر آتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، گویا وہ لال اور یاقوت اور مونگا ہے،
اور याकूत एक ऐसा पत्थर है कि अगर तुम इसमें धागा डालो और इसको बंद कर दो फिर भी इसके बाहर से तुमको वो धागा नजर आएगा। तो जी नाजरीन, हमने इस मुख्तसर सी वीडियो में आपको थोड़ी सी जन्नत की मंजर कशी करने की कोशिश की है। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके इल्म में इजाफा करने का बाइस बन सकें।